सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की कुव्वत, ये ईमान और यकीन ये भी था कि जब मिस्र फतह हुआ तो वहां एक बुरी रस्म थी, बहुत बुरी रस्म, और ऐसी रस्म के दरियाए नील हर साल सूख जाता था। जो दरियाए नील है उसका पानी सूख जाता था, और मिस्र वाले क्या करते थे, एक 16 साल की खूबसूरत नौजवान लड़की को दुल्हन बनाते, पूरे शहर में घुमाकर लाकर उसे ज़बह कर देते, बलि चढ़ाते थे। जैसे ज्योतिष लोग कभी कभार बलि मांगते हैं खजाना निकालने के लिए, और कुछ लोग ऐसी बकवास खुराफात में चले जाते हैं खजाने के चक्कर में, क्या क्या ज़बह करवा देते हैं। ये ज्योतिषों पर कभी यकीन मत करना। ये पागल लोग अगर तुम्हें खजाना दिला सकते हैं तो खुद क्यों नहीं निकाल सकते, खुद खजाने क्यों नहीं निकाल लेते और थोड़ा थोड़ा सा बांट देते। ऐसा नहीं है, ये बेवकूफ बनाने वाले खजाने होते। और ऐसे बुरे रस्म और रिवाज पर मुसलमान को कभी यकीन नहीं करना चाहिए। तुम्हारा ईमान बहुत मजबूत हो तो। और वो मिस्र वाले इस रस्म पर अमल करते थे कि जैसी एक 16 साल की लड़की को साल में एक बार ज़बह करके उसका खून दरियाए नील में बहाते थे तो दरिया का पानी फिर से ऊपर आ जाता था। हर साल ये होता था कि एक लड़की को ज़बह करते थे, और वो कुरान अंदाजी के जरिए एक लड़की हासिल करते थे कि कौन सी लड़की को इस साल ज़बह करना है। वो कुरान अंदाजी में एक बेचारी बलि बन जाती थी। ऐसा कई सालों से चल रहा था। दरियाए नील सूखता भी था और पानी चढ़ता भी था। हैरत की बात, लोग यहाँ सवाल कर सकते हैं, आप कह रहे हैं ये रस्म अगर गलत है तो वो दरिया क्यों सूखता और चढ़ता था? मैं उसकी भी वजह बताता हूं। ये सब शैतानी काम, शैतान अकीदे बदलने के लिए ऐसे सारे काम करके दिखाता है। बहुत सारे यहां पर भी लोगों के अंदर, जिसको अंत विश्वास कहते हैं, यानी अंधा यकीन, ऐसे बहुत सारे जगहों के बारे में अकीदा लेकर बैठे। अरे वो पत्थर के पास जाते ना, वो जान मांगता है, वो नदी जान मांगती है। हाँ, कई जगह के मुतालिक हमने सुना है कि साल में एक मर्तबा वो जान मांगती है। क्यों जान मांगती है? कि ये सारी चीजें खाने पीने की काबिल चीजें नहीं है, और अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा कोई निजाम नहीं बनाया कि ये चीजें भी इंसानों को खाती हूं। ऐसा नहीं है मेरे अजीजों। इस बुरे ख्यालात से पाक हो जाओ। मिस्र वाले उस बुरी रस्म के कायल थे, और काट करके बेचारी लड़की को डालते, पानी ऊपर आता था। शैतान करवा देता है। तो हजरत अम्र बिन आस रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये वहां के गवर्नर बनाए गए मिस्र फतह होने के बाद। उन्होंने लेटर लिख करके भेजा हजरत उमर फारूक को, और पूछा क्या करना चाहिए। दरिया नील सूख जाता है और यहाँ एक रस्म है, और मैंने खुद अपनी आंखों से देखा दरिया सूखा हुआ है और लड़की का खून डालने के बाद पानी ऊपर आ रहा है, क्या करना चाहिए? हजरत उमर ने क्या किया, कहा कि ये तो गलत रस्म है, इस्लाम में हो ही नहीं सकती। एक लेटर आपने खुद भी लिखा हजरत उमर ने, हजरत अम्र बिन आस गवर्नर मिस्र के नाम पर, उनको लिखा कि तुम इस बुरी रस्म के खिलाफ लोगों को उठाओ, कहो कि ये बुरी रस्म हराम है, नाजायज। और फिर एक दूसरा खत दरियाए नील के नाम पर लिखा, दरियाए नील के नाम। दरियाए नील कोई जानदार चीज है? खत पढ़ने वाला है, दरिया के नाम पर खत लिखते हैं हजरत उमर। क्या है दरियाए नील? ये खत उमर इब्ने खत्ताब की तरफ से नील की तरफ, और मैटर में ये लिखा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऐ दरियाए नील, अगर तू अपनी मर्जी से बहता है तो तेरे पानी की हमें कोई जरूरत नहीं, और अगर अल्लाह के हुक्म से बहता है तो अल्लाह का बंदा और रसूल का खलीफा हुक्म देता है बह जा। बस इतना ही लिखा और भेजा। एक खत हजरत अम्र बिन आस को गवर्नर के नाम, और दूसरा खत दरिया नील के नाम, और ये कह करके भेजा ये नील का जो खत है वो नील में डाल देना। जब ये दोनों खत पहुंचे, हजरत अम्र बिन आस अपना खत पढ़ करके दरिया नील का जो खत है वो लेकर के आए, और दरिया नील को मुखातब करके कहा, ए दरिया नील, तुझे खत आया है उमर फारूक का, अमीरुल मोमिनीन का खत आया है। ये कह करके दरिया में डाला ही था कि 16 गज ऊपर पानी आ गया, 16 गज पानी ऊपर चढ़ गया। और मिस्र वालों ने जब ये करामत देखी तब अपने बुरे रस्म और बुरी आदत से तौबा किया। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं जिनके अंदर ये कुव्वत और ताकत है। अल्हम्दुलिल्लाह
जिसको सच कहा है, दश्त तो दश्त है दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। यहाँ पर रसूल पाक के गुलामों के लिए कायनात की कोई चीज माने नहीं रखती, इसलिए कि उनका अकीदा है जो नबी का हो जाएगा कायनात पूरी उसकी हो जाएगी। वो जिसे ऑर्डर दे दे वो करना ही है, उसने अमल करना ही है। इसलिए हजरत उमर ने यह हक जताते हुए कहा, ऐ दरिया नील, अगर तू अपनी मर्जी से बहता है तो हमें जरूरत नहीं, और अगर अल्लाह के हुक्म से बहता है तो अल्लाह का बंदा और रसूल का खलीफा तुझे ऑर्डर देता, हुक्म देता है कि बह जा। दरिया नील बहने लगा। ये जब उनके गुलामों का हाल है कि वो दरिया को कह दें तो बहने लग जाए, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुबान मुबारक की तासीर क्या होगी। मेरे अजीजों, सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन बुरे रस्म और रिवाजों को अपनी करामतों से खत्म फरमाया। आज भी मैं आप सबको इस बात की तालीम देना चाहता हूं, तंबीह करना चाहता हूं, बुरे रस्म और रिवाज अगर अपने घरों में पनप रहे, निकाल फेंको। ये अंधविश्वास, अंधा यकीन इस्लाम में जायज नहीं कि कहीं से गुजर जाने की वजह से, जैसे बदशगुनी की बहुत सारे अपशगुन एक गैरों से सुना हुआ लफ्ज है कि उनके यहां तो ऐसे कांच टूट के गिरा तो अपशगुन हो गया, चाकू गिरी तो अपशगुन हो गया, बहुत अपशगुन है। और जबकि देखा जाए हकीकत में तो इनकी पूरी जात ही अपशगुन है, इसलिए कि इतने गंदे होते हैं कि इनको देखना ही अपशगुन है। सारे कामों को अपशगुन कहना ये गलत बात है। यहां कप अगर कांच का टूट गया तो अपशगुन हो गया, और तुम्हारा पूरा दिल टूटा हुआ है अपशगुन नहीं, तुम पूरे बहके हुए हो अपशगुन नहीं। ये तमाम चीजें अपने दिल से, ख्यालात से निकालो। इस्लाम में कोई शगुन अपशगुन नहीं होता, सारी चीजें हमारे अमल से होती हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कुरान में फरमाया, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, जो मुसीबतें तुम पर आती हैं ये तुम्हारे हाथों की कमाई होती है, ये तुम्हारे अमाल की वजह से है। नमाज ना पढ़ो, कुरान ना पढ़ो, खर्राटे लेकर बिस्तर में सोते रहो और फिर कब सासर को दोष देते रहो। ये कौन सा इस्लाम है? ईमान नहीं है। यकीन ऐसा हो कि जो बुराई मेरे घर आ रही है ये मेरे बुरे अमाल की वजह से, तौबा करना चाहिए। इन सब लोगों ने ये जो अकीदा बनाया है, शैतान इनके दिमाग में डाल करके रखा है, क्योंकि इनको कभी सुधरने नहीं देता, कभी संवरने नहीं देता। क्योंकि ये सारे बुरे, रोजी बंद हो गई तो सबसे पहले शैतान इनके दिमाग में डालता है कौन कराया होगा, वो उसी की तरफ तवज्जो में लग जाते हैं, कभी अपने अमल की तरफ देखते ही नहीं। शैतान इनके दिमाग में ये डालता है, और फिर रोजी बंद हुई, घर में बच्चा गिर गया तो उनको ऐसा लगता है लींबू गिरा था घर के बाहर, बच्चा गिर गया। ये तमाम चीजें शैतान की डाली हुई हैं। मुसलमानों, तुम्हारे दिमाग में ये नहीं आना चाहिए मेरे घर में ये चीज आई थी, वो चीज आई, इसकी वजह से हो रहा होगा। बल्कि सबसे पहली चीज ये सोचो कि आज मैंने फज्र की नमाज कज़ा की, पता नहीं कितनी मुसीबतें आएंगी। क्योंकि मेरे आका ने फरमाया है, जो फज्र की नमाज को जाया किया उसने मुसीबतों को दावत दी, और जो फज्र की नमाज पढ़ लिया शाम तक वो मुसीबतों से महफूज हो गया। अल्लाह ताला उसके पीछे दो फरिश्ते छोड़ देता है जो उसके ऊपर आने वाली बुरी चीजों को रोकते हैं। ये क्यों नहीं फिक्र करते? शैतान फिक्र नहीं कराने देता, सोचने नहीं देता। कुरान नहीं पढ़ा, कभी नहीं पढ़ा, हाथ भी नहीं लगाया, लेकिन अगर घर में कोई कमजोरी आई तो किसी दूसरे पर इल्जाम लगाया। पड़ोसी की नजर लगी होगी, उसकी नजर लगी होगी, बहुत सारों की नजर लगती है, जबकि खुद की नजर कितनी गंदी रहती है, अपनी खुद की नजर कितनी गंदी होती है। अजीजान गिरामी, अपनी तरफ तवज्जो करें। मौला सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इन बुरे रस्म और रिवाज को अपनी करामतों से खत्म फरमाया था। खत्म फरमाया इस तौर पर कि मुसलमान वो है जिसका अकीदा अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर कामिल होना चाहिए, यकीन के साथ अमल करे, और उसके बाद देखे रब तबारक व तआला कैसे तुम्हारे अंदर तब्दीली नहीं लाएगा। आखिरी बातों की तरफ मैं आता हूं कि आज हमें मौला सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की जुरत और उनके दिलेराना निजाम की जरूरत है। अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, जो उनका मनसब था, जो उनका वस्फ था, जो उनकी आदत थी, वो लाओ कि अल्लाह के दुश्मनों के साथ सख्त हो जाओ, रसूल के दुश्मनों के साथ सख्त हो जाओ। किसी ने कहा ये सख्ती की बातें ना करें, फितना होता है, सख्ती की बातें ना करें।
قرآن سختی کی بات کر رہا ہے، تم مجھے مشورہ دے رہے ہو۔ ہم ایسے بزدل نہیں ہیں، ہاں سختی جس کے ساتھ کرنی چاہیے اس کے ساتھ کرو، تم مسلمانوں کے ساتھ سختی کر رہے ہو، اور آپس میں ایک دوسرے پر اتنی لڑائیاں کہ چاقو چھری بھی نکل جاتے ہیں، بات چیت میں تھوڑی سی بات بلند ہو گئی کہ گالی گلوچ سے ہوتے ہوتے کورٹ کچہری بھی ہو گئے۔ یہ سب اپنوں کے معاملات اتنے سخت ہیں، جبکہ اللہ اس کے رسول کے دشمنوں کے ساتھ دوستی گانٹھ لی۔ یہ نظام اسلام کا نہیں ہے۔ جانتے ہو سختی کی بات، کچھ لوگ کہتے ہیں بہت سخت جملے نہیں کہنا چاہیے، حضرت عمر جیسے جملے تو میں نے ابھی کہا ہی نہیں۔ حضرت عمر کے جملے آپ کو سناؤ، دشمن رسول کے ساتھ کیا کرتے تھے۔ ایک شخص عمیر بن وہب، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن، صفوان بن امیہ، یہ دونوں حضور کے دشمن مکہ میں، ان دونوں کے عمیر بن وہب کا بیٹا جنگ بدر میں قیدی ہو گیا اور صفوان بن امیہ کا باپ قتل ہو گیا۔ دونوں تو جلیں گے ہی اب حضور سے۔ مکہ میں بیٹھ کر کے دونوں کڑ رہے تھے محمد کے ساتھ، بدلہ کیسے لیں بدلہ کیسے لیں۔ عمیر بن وہب غریب آدمی اور صفوان بن امیہ پیسے والا۔ صفوان نے بلایا عمیر کو حتیم کعبہ میں، کعبہ سے لگ کر جو دیوار ہے وہاں بیٹھ کر کے راز میں بولتا ہے، اے عمیر میں تیرے قرضے سارے چکا دوں گا، تیرے گھر کا راشن پانی پورا دوں گا، تو ایک تلوار لے لے، اس میں زہر لگا کر مدینے جا اپنے بیٹے کی خیر خبر لینے کی نیت سے، کیونکہ اس کا بیٹا حضور کے پاس قیدی تھا عمیر بن وہب کا۔ صفوان اسے کہتا ہے کہ جا اس بہانے سے تلوار لے اور محمد کا کام پورا کر کے آ جا، اور تیرا منہ مانگا انعام میں دوں گا۔ عمیر بن وہب جنگ بدر میں بھی کافروں کے ساتھ لڑ چکا، دونوں کی بات طے ہو گئی، یہ مدینے نکلا۔ عمیر بن وہب تلوار زہر میں بجھا کر جب مدینے آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے، دروازے پر 4-5 صحابہ کے ساتھ حضرت عمر کھڑے تھے، حضرت عمر باہر ہی کھڑے تھے۔ جیسی حضرت عمر کی نگاہ عمیر بن وہب پر پڑی، آپ نے پہلا جملہ کیا کہا؟ خذو ھذا الکلب، پکڑو اس کتے کو۔ یہ لفظ عربی میں حدیث میں ہے، کیا فرمایا؟ پکڑو اس کتے کو۔ یہ حضرت عمر کی زبان بول رہا ہوں، جن کو قرآن تعریف کر رہا ہے، لوگ ہم کو سخت زبان والا کہتے ہیں۔ پکڑو اس کتے کو، اور پکڑنے کا کہا اور خود اپنا رومال گول کیا اور اس کی گردن میں لپیٹ کر کے کھینچا اس کو۔ ادھر آ، کیوں آیا ہے؟ جنگ بدر میں تو سامنے سے لڑنے آیا تھا، ابھی کیوں آیا ہے؟ کہا کچھ نہیں، میرے بیٹے کی خیر خیریت معلوم کرنے آیا ہوں، بیٹا قیدی ہے تمہارے پاس۔ حضرت عمر کو یقین نہیں ہوا یہ جو بول رہا ہے، یہی کام ختم کر دیتے، لیکن سوچا کہ پہلے حضور سے پوچھ لوں اس کا کیا کرنا ہے۔ 2 صحابہ کو وہ گمچھا پکڑا کر کے اندر گئے، اس کو اندر مت بھیجنا۔ حضور سے پوچھنے کے لیے آئے، آقا وہ عمیر بن وہب آیا ہے جو جنگ بدر میں لڑنے کے لیے ہمارے ساتھ آیا تھا، سب کو ابھارتا تھا، اور مجھے اس کی نیت اچھی نہیں لگ رہی۔ حضور نے فرمایا عمر اس کو لے آؤ، اندر لے آؤ۔ حضرت عمر اس کی گردن میں ویسی ہی یہ گمچھا ڈال کر کھینچتے ہوئے لے آئے، اندر لیا۔ گستاخ رسول کے ساتھ معاملہ اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو وہ عمر ابن خطاب ہی ہیں۔ کھینچتے ہوئے لائے، اور حضرت عمر نے جب یہ معاملہ کیا، حضور نے فرمایا چھوڑو اس کو، پوچھتا ہوں۔ حضور نے پوچھا کیوں آئے ہو عمر؟ کہا کچھ نہیں، میرے بیٹے کی خیر خیریت پوچھنے آیا ہو۔ حضور نے فرمایا نہیں، سچ بولو کیوں آئے ہو؟ کہا کچھ نہیں، بیٹے کی خیر خیریت۔ پھر آپ نے کہا پھر تلوار کیوں لے کے آئے ہو ساتھ میں؟ خیر خیریت پوچھنے کے لیے کوئی تلوار لے کے آتا ہے؟ حضور نے جب یہ بات فرمائی تو اس نے اور بہانہ کیا، ارے تلوار کا کیا ہونا ہے، سفر میں لے کے چلتا ہوں، دیکھا نہیں آپ نے جنگ بدر میں بھی تو تلوار ہمارے ساتھ تھی، لیکن آپ کا کچھ ہم بگاڑ نہیں سکے۔ ایسی ایسی باتیں بنانے لگا، یہ چاپلوسی کرنے لگا۔ حضور نے فرمایا چپ رہو، وہ بات بولو جو حتیم کعبہ میں صفوان کے ساتھ تم کر کے آئے۔ حضور پاک نے یہ بیان کیا، تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی، عمیر بن وہب کی تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی، کانپنے لگا، اور کچھ نہیں کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن رسول اللہ۔ کہتے ہیں اب وہ عمیر عام آدمی نہیں، اب صحابی رسول ہو گئے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اتنے راز میں بات ہوئی تھی حتیم کعبہ میں میری اور صفوان کی، اور یہاں مدینے میں بیٹھ کر کے آقا نے وہ ہمیں خبر دے دی، اور یہ عقیدہ صحابہ کا تھا۔ یہاں کے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں پیٹ پیچھے کا علم نہیں، دیوار پیچھے کا علم نہیں۔ عزیزان گرامی، حضرت عمر
اس کے بعد عمیر بن وہب کو گلے لگاتے ہیں اور باہر لے آتے ہیں. صحابہ کو کہتے ہیں تھوڑی دیر پہلے میں اس کے گلے میں گمچھا ڈالا, کتا بولا اس کو, پکڑو اس کتے کو. سنو کفارہ کیسے ادا کرتے. واللہ انی لخنزیر احب الی من والآن احب الی من بعد ولدی. کتا کہا تھا میں نے اس کو صرف, لیکن سنو اے صحابہ, تھوڑی دیر پہلے مجھے اس سے بھی اچھا خنزیر لگتا تھا. یہ خنزیر سے بھی گیا گزرا تھا اس لیے کہ دشمن رسول. لیکن اب عمر علل اعلان یہ کہتا ہے اب میرے نزدیک عمر میرے اپنے بیٹے سے بھی زیادہ محبوب ہے, اس لیے کہ کلمہ پڑھ چکا ہے, رسول کا دیوانہ ہو گیا ہے. یہ سیدنا عمر فاروق کا نظام تھا جس کو یوں کہا گیا ہے کہ جو ان کا ہو گیا وہ ہمارا ہے, اور جو میرے نبی سے ناشنا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. یہی نظام صحابہ نے ہمیں سکھایا. اے مسلمانوں, آپ سب اسی نظام پر چلو کہ جو اللہ کے نبی کی عزت کرتا ہے, جو ان کی عظمت کا قائل ہے, وہ ہمارا سگا بھائی ہے. اور جس کے دل میں کڑن ہے, جلن ہے, بغض ہے, وہ چاہے ہمارا باپ ہو, چاہے ہمارا بھائی ہو, چاہے ہمارا کیسا عزیز رشتہ دار ہو, دودھ میں سے مکھی کو نکال کے جیسے پھینکتے پھینک دو, اس لیے کہ ان کا ہمارا کوئی تعلق نہیں. ہمارے جو رشتے ہیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے قائم ہیں. ہمارے جو رشتے ہیں نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سے قائم ہیں, اور جو ان کا نہیں وہ ہمارا نہیں, اور جو ان کا ہے وہ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں بسنے والا ہو, وہ ہمارا اپنا سگا بھائی کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ نظام عدل اور نظام خلافت سیدنا عمر فاروق کی چند جھلکیاں اس زمانے میں ہمیں عطا فرمائے. برے رسم و رواج سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. مولا کریم ہم سب مسلمانوں پر امن و امان کی بارشیں فرمائے. قدیر و جبار خدا احکم الحاکمین مولا ہم سب کو وہ دور پھر سے عطا فرما جس میں کفار و مشرکین کا دو بدو ہم مقابلہ کریں, اور اسلام و سنیت کا بول بالا ہو, کفر و شرک کا منہ کالا ہو. رب تبارک و تعالی اسلام و سنیت کو پھر سے عزت و وقار نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. حضرات گرامی,